बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। चूंकि खबर कल की आ चुकी है और खबर यह है कि GHQ में 2 दिन नशिस्त भी हुई और वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी, और उसके बाद ये भी खबर आ गई कि GHQ के अंदर कुछ इकोनॉमिस्ट के साथ भी मुलाकात की गई है, क्योंकि हफीज शेख और बाकर रजा आजकल पाकिस्तान के दौरे के ऊपर हैं। उनको वहां पे बुलाया गया और उनसे पूछा गया, पाकिस्तान की मैशत के ऊपर ब्रीफिंग ली गई और फिर टेक्नोक्रेट सेटअप के हवाले से बात की गई। अब चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल ही ऐलान कर दिया था कि वो एक तो शहबाज शरीफ हुकूमत ला के गलती की गई, अब इसको हटा के टेक्नोक्रेट सेटअप ला के इससे बड़ी गलती की जा रही है। इस बारे में अब खबर ये आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राबता किया गया है और इस हवाले से फवाद चौधरी साहब ने यह तस्दीक की है कि हमसे एक दो लोगों ने राब्ता किया है और वो टेक्नोक्रेट सेटअप के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौकिफ जानना चाहते हैं। और इस वक्त मुल्क में टेक्नोक्रेट हुकूमत की सोच बन रही है। जहां तक टेक्नोक्रेट हुकूमत की बात है तो कल खान साहब ने भी सीनियर सहाफियों के साथ मुलाकात करते हुए कहा था कि टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट का शो शायद छोड़ा जा रहा है, लेकिन हैरान कुन तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस सिलसिले में क्या रद्द-ए-अमल दिया, मैं आपको वो तो डिटेल में बताता हूं। लेकिन दूसरी जानिब हुकूमत मौत को सामने देख रही है और आंखें बंद करके शायद उस मौत से बचना चाहती है। कैसे बचेगी कोई अंदाजा नहीं है। और राना सनाउल्लाह ने कहा कि टेक्नोक्रेट हुकूमत की अफवाहें हैं, हमें कोई पैगाम मिला ना PTI को। यानी वो कह रहे हैं कि ये सिर्फ अफवाहें ही हैं और नून लीग को कोई इस बारे में पैगाम नहीं मिला। लेकिन वो जो तहरीक इंसाफ का दावा कर रहे हैं, फवाद चौधरी कह रहे हैं ऐसा नहीं है, हमसे 1 से 2 लोगों ने राब्ता किया है, वो हमारा मौकिफ जानना चाहते हैं, उन्हें ये देखना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौकिफ है क्या। लग ये रहा है कि नून लीग फिलहाल ये रियलिटी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि उनकी छुट्टी करवाने की जानिब काम शुरू हो गया है। अब उन्होंने कहा कि बिलावल ने कल कहा था कि अगर कबल वक्त इंतखाबात न हुए तो तब तक इमरान खान के इदारों में सहूलतकार जो हैं वो खत्म हो जाएंगे। जिस पे राना सनाउल्लाह ने कहा कि इक्का दुक्का अफराद हो सकते हैं, लेकिन इदारे पर इल्जाम लगाना दुरुस्त नहीं है। हो सकता है कि सहूलतकारी से मुतालिक बिलावल के पास कुछ मालूमात हूं। अब कहने का मतलब यह है कि एक दूसरे के ऊपर उसको पता होगा, उसको नहीं पता होगा, इदारे को अपनी तरफ से लाइन भी करते हैं, फिर जस्टिफिकेशन भी देते हैं। तो एक अजीब सी सूरत हाल इस वक्त इनके सामने बनी हुई है। और हुकूमत की सिचुएशन क्या है कि गरीदा फारूकी और शाहजेब खानजादा को तो अब लगना शुरू हो गया है कि अब मुल्क के हालात ठीक नहीं है। अब सैयद तलत हुसैन भी उस फहरिस्त के अंदर शामिल हो गए हैं। ये वही सैयद तलत हुसैन है जो कहते थे कि अगर सारी की सारी सीटें भी जीत के तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली की आ जाए, लेकिन फिर भी इमरान खान वजीर आजम नहीं बनेंगे। वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ मुल्क को संभालने के काबिल नहीं हैं। ये सारी दुनिया जानती है, लेकिन कुछ सहाफ़ियों ने, कुछ और लोगों ने ये मिल के तासुर कायम किया कि शहबाज शरीफ तो बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उनसे बेहतर तो मुल्क को कोई चला ही नहीं सकता। लेकिन अब जब मुल्क के अंदर आपने पिछले 8 महीनों के अंदर भट्टा बिठा दिया है, तो अब मुझे ये बताइए कि किसको पूछा जाए कि पाकिस्तान के अंदर ग्रो करती इंडस्ट्री, पाकिस्तान के अंदर तरक्की करती मैशत और लोगों का बेहतर होता रोजगार, उसको छीनने वाला कौन है। अब इस वक्त सूरत हाल क्या है कि इसहाक डार साहब वहां बैठ के कहते हैं कि देखिए जी, मैं आपको यकीन दिलाता हूं हम डिफॉल्ट नहीं करेंगे, अल्लाह ना करे पाकिस्तान कभी डिफॉल्ट करे। लेकिन उसी दिन उसी स्टॉक एक्सचेंज जिसे वो खिताब करते हैं बैठ जाते हैं। अब अगली सूरत हाल सुन लीजिए। पाकिस्तान के पास इस ज़र मुबादला के ज़खायर हैं $6.1 बिलियन, ठीक है जी। और अगले 3 महीनों में पाकिस्तान को बैरूनी जो कर्ज की अदायगी सिर्फ करनी है वो 3 महीने में $8.3 अरब हैं। यानी जो हमारे पास इस वक्त टोटल एसेट पड़ा हुआ है उससे भी $2.2 बिलियन ज्यादा है। ये हम कैसे मैनेज करेंगे, ये एक अलग चैलेंज है। अगर उसको मैनेज करेंगे तो आपका जो करंट अकाउंट खसारा है वो भी आपने मैनेज करना है। आपने पेट्रोलियम मसनूआत भी खरीदनी है, आपने गैस भी खरीदनी है, आपने इंपोर्ट्स भी करनी है। तो जाहिर बात है आपके पास जो ये जो $6.1 बिलियन है, ये तो 5 हफ्तों के इंपोर्ट्स का बिल है। अगर आप उन कर्जों की तरफ चले जाएंगे तो फिर क्या होगा, किसी को कोई अंदाजा नहीं है। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर, जो तहरीक इंसाफ से राब्ता किया गया तो तहरीक इंसाफ ने टेक्नोक्रेट्स गवर्नमेंट के ऊपर क्या कहा। तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया के ऊपर बहुत खुल के अपना रद्द-ए-अमल दे रही है, इवन हैशटैग चला रही है कि टेक्नोक्रेट सेटअप नामंजूर। लेकिन एक बात जो है फवाद चौधरी साहब ने बहुत वाज़ेह अंदाज में कहा, उनका मौजूदा हुकूमत को गैर आईनी तरीके से हटाया गया तो PTI मज़ाहमत करेगी। वो कहते हैं कि ये बात दुरुस्त है कि हम इस हुकूमत को सही नहीं मानते, लेकिन हम इस हुकूमत को हटाने का भी सही तरीका चाहते हैं। ये नहीं है
کہ آپ اس کو ایسے طریقے سے ہٹا کے اس کے پیچھے لاجک کیا ہے؟ اس کے پیچھے لاجک یہ ہے کہ اگر حکومت کو کسی ایسے طریقے سے ہٹا دیا گیا جو مناسب نہ ہوا تو وہ کیا کہیں گے؟ وہ کھل کے کہیں گے جی ہم ڈیلیور کر رہے تھے، ہم ٹریک کے اوپر تھے، ہم یہ تھا اور ہم وہ تھا اور ہمیں ہٹا دیا گیا۔ تو وہ جو انگلی کٹوا کے سیاسی شہادت ہے وہ ان کو نہیں ملنا چاہیے، بلکہ ان کو اب یہ جو آئے ہیں بڑے پلان کے ساتھ، اور رات کو تو شاہ زیب خان زادہ ان کے اپنے کلپس دکھا رہے تھے اپنے شو کے اندر، تو اب ان کو ذرا اور ایکسپوز ہونے دیا جائے۔ تو یہ اچھی بات ہے کہ تحریک انصاف کسی بھی ایسے سیٹ اپ کو قبول کرنے کو تیار نظر نہیں آتی، تو یہ بنیادی طور پر اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت پریشانی کا باعث ہوگا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ پہلے انہوں نے ایک حکومت ہٹانے میں جو ان کا کردار تھا یا نہیں تھا، وہ مانتے ہیں یا نہیں مانتے، اس کو لے کے عوام نے اس کو نامنظور کیا، وہ بھی ان کے لیے توقع کے بالکل برعکس تھا۔ اب دوسری جانب وہ ایک اور چیز لانا چاہتے ہیں جس کو بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ پورے پلان کا حصہ تھا کہ اگر یہ کریں گے، یہ نہیں ہوگا تو اس کا آلٹرنیٹ یہ ہوگا۔ اگر اس کے خلاف بھی مزاحمت شروع ہو گئی، پی ٹی آئی شروع ہو گئی، بے شک آپ عمران خان کو جنوری میں ڈسکوالیفائی کرنا چاہتے ہیں، آپ نے کسی کو وہ گارنٹی دے دی ہے، وہ اپنی جگہ پہ، لیکن اس کے باوجود اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ کا گول اچیو نہیں ہوگا۔ پھر آپ جو اسٹیبلٹی ہے، اب بنیادی طور پہ پرپز ہے کیا؟ پرپز یہ ہے اس ٹیکنیکل سیٹ اپ کو لانے کا کہ دیکھیں جی وہ مشکل فیصلے ہیں، تو نون لیگ اپنی سیاسی بقا کے لیے مزید مشکل فیصلے نہیں کرنا چاہتی، تو اب وہ لوگ لانے چاہیے جو مشکل فیصلے کریں، تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے، نہیں غیر سیاسی لوگ ہوں، لیکن یہ کوئی حل نہیں ہے۔ غیر سیاسی لوگوں کے پاس اگر ملک کا حل ہے تو پھر آپ ملک کو ٹھیکے کے اوپر ان کو دے دیں، ادروائز اس ملک کا حل سیاسی لوگوں کے پاس ہے۔ جو حل ہے اس طرف کوئی نہیں آ رہا، وہ حل یہ ہے کہ الیکشن کروایا جائے، عوام کو جو اختیار دیا جائے اور ایک مینڈیٹ، فریش مینڈیٹ والی گورنمنٹ آئے، لیکن وہاں نہیں جانا، باقی ہر کام کرنا ہے۔ اور اپنے کیسز تو معاف کروا رہے ہیں۔ اب وہ جو عمر فاروق ظہور ہے جس کا نام ای سی ایل میں تھا، اس کا پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں تھا، وجہ کیا تھی؟ اس کے اوپر کیسز وغیرہ تھے، لیکن اب حیران کن طور پہ بتایا گیا جناب نہیں وہ بڑا معصوم ہے، وہ بے گناہ ہے، اس کے ساتھ تو بڑا غلط کیا گیا تھا، تو اس کو فی الحال ہم اس میں سے خارج کر دیتے ہیں۔ بھلا کیوں؟ اس لیے کہ وہ توشہ خانہ گھڑی والا پراپوگنڈا اس کا پارٹ بنا تھا۔ بالکل ویسے ہی اگر آپ کو یاد ہو، عمران خان کے خلاف لانگ مارچ سے ایک رات پہلے ایک پریس کانفرنس کی تھی فیصل وابڈا نے، اس پریس کانفرنس کے عوض اس کی تاحیات نااہلی ختم ہو گئی۔ تو یہ ایک قیمتیں لگتی ہیں لوگوں کی، ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ یہ کریں وہ کریں، تو جو اس میں ٹریپ ہو جاتا ہے اس کو پرائس مل جاتی ہے۔ تو عمر ظہور نے بھی کردار ادا کیا۔ اب ذرا ایک اور خبر ہے، آج کل آڈیو لیکس بہت آ رہی ہیں، اور آڈیو لیکس کہاں سے آ رہی ہیں؟ آڈیو لیکس آ رہی ہیں جی پرائم منسٹر آفس کی یا پرائم منسٹر اس وقت کے گھر کی، جیسے بشرا بی بی ان سب کی آئی۔ تو اب آج خبر یہ آئی ہے کہ شہباز شریف کی جو آڈیو لیک آئی تھی توقیر شاہ ان کے پرنسپل سیکرٹری کے ساتھ، اس حوالے سے ایک شخص کی گرفتاری ہوئی ہے، اور بتایا یہ گیا ہے کہ یہ جو شخص ہے یہ بنیادی طور پہ ایک میجر، اس کا نام ہے میجر ارسلان، اور یہ شہباز شریف کے اے ڈی سی کے طور پہ کام کر رہا تھا۔ اور اعزاز سید کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ شخص اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم نے اپنی حراست میں لے لیا تھا، اور اس کے بعد اس نے تحقیقات کی، تو تحقیقات میں اے ڈی سی نے بتایا کہ میں تو اپنے باس جنرل فیض حمید کے کہنے کے اوپر کام کر رہا تھا۔ یہ اعزاز سید کا دعویٰ ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ مان لیا جائے کہ پرائم منسٹر آفس کی جو آڈیو لیکس ہیں وہ کوئی اے ڈی سی یا اس قسم کے لوگ کر سکتے ہیں، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، چلیے آپ پیمانہ شہباز شریف کا رکھ لیجئے، پھر عمران خان کی بھی تو آڈیوز، پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر سیاسی حکومت یا کوئی ایف آئی اے یا پھر کوئی مبینہ طور پہ آئی بی، وہ نہیں پھر جہاں پہ اس قسم کے ہیں۔ لیکن حیران کن طور پہ آپ نے شہباز شریف کی آڈیو لیکس والا بندہ تو پکڑ لیا، لیکن عمران خان کی آڈیو لیکس والا بندہ پکڑا نہیں جا سکتا، نہ ہی وہ پکڑا جائے گا۔ یہ اس قسم کے اقدامات جو ہے وہ بیلنس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔